बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, मैं हूं मुज़म्मिल अब्बास। आप देख रहे हैं जी के अकेडमी चैनल। फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से सब इंस्पेक्टर गुजरांवाला रीजन का इंटरव्यू शेयर करूंगा। दोस्त का नाम है मोहम्मद ज़ैद है, जो कि हाफसाबाद से बिलोंग करते हैं। इनका इंटरव्यू लाहौर में कंडक्ट हुआ था 11 मई 2022 को। तो जो लोग कांस्टेबल्स, पीएचपी और एसपीयू के इंटरव्यूज़ की तैयारी कर रहे हैं, वो सब इंस्पेक्टर के इंटरव्यूज़ के जो हमने एक्सपीरियंस शेयर किए हुए हैं वहाँ से तैयारी कर सकते हैं। उनसे तो ज़्यादातर बेसिक क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, तो जो कि इन इंटरव्यूज़ में मौजूद होंगे। तो फ्रेंड्स, ऑडियो पर जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और तमाम फ्रेंड्स को भी शेयर करें, ताकि आने वाली तमाम मालूमात आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया। चलते हैं हम आज के इंटरव्यू की तरफ। अस्सलामुअलैकुम। मेरा ताल्लुक़ डिस्ट्रिक्ट हाफिज़ाबाद से है। मेरा सब इंस्पेक्टर ओपन मेरिट पंजाब पुलिस का इंटरव्यू हुआ 11 मई 2022 को एलडीए प्लाज़ा लाहौर में। मेरा रीजन है गुजरांवाला रीजन। इंटरव्यू कॉल लेटर के मुताबिक हमारा जो इंटरव्यू का टाइम था या रिपोर्टिंग टाइम वो 9 o'clock था मॉर्निंग में। हम तकरीबन 8:30 बजे पहुंच गए थे एलडीए प्लाज़ा में। तो सबसे पहले हमें उन्होंने फर्स्ट फ्लोर पे जाके वेटिंग रूम में बिठा दिया। तो 9 बजे हमारी उन्होंने डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन के लिए कॉल की बारी बारी सबको। तो मैडम ने हमें बेंच पे बुलवाया। तो उन्होंने जस्ट जो हमारे कॉल लेटर थे उनको वेरीफाई किया, जो आईडी कार्ड थे उनको वेरीफाई किया बस। कॉल लेटर पे उन्होंने हमें एक छोटी सी वो रिसेप्ट टाइप कोई लगा देते थे, जिस पे फ्लोर नंबर मेंशन होता था और रूम नंबर मेंशन होता था। उसके बाद हमने उस फ्लोर पे जाके उस रूम में जाके अपने जो रिमेनिंग डॉक्यूमेंट है ओरिजिनल सारे के सारे और उनकी दो दो फ़ोटो कापीज़ का जो सेट होता है वो हमने वेरीफाई करवाया। तो तकरीबन हमारा इंटरव्यू स्टार्ट हुआ 10:15 के अराउंड अबाउट। मेरा नंबर था 9 पे। तकरीबन हर वो कैंडिडेट पे 10-10 मिनट लगा रहे थे, 8 से 10 तकरीबन इतना टाइम था। 7, 8, 9 या 10 इतना वो टाइम ले रहे थे हर स्टूडेंट का। तो मेरी बारी तकरीबन 11:45 के करीब आई। जब मेरी बारी आई तो उन्होंने मेरा नाम जो कॉल किया पीएन ने, कहते ये लड़का आ जाए। मैं गया उनके पास तो उन्होंने जो रूम का डोर था वो खुद ही ओपन किया, यानी पीए ने वो ओपन किया डोर। तो मैंने डोर स्टेप पे खड़े होके उनको मे आई स्टेप इन का कहा। मैंने आगे फर्दर मेंशन नहीं किया क्योंकि दो मेल भी बैठे हुए थे और एक फ़ीमेल थी, इसलिए मैंने किसी को स्पेसिफाई नहीं किया कि मे आई स्टेप इन सॉरी है मैडम, ताकि स्पेसिफाई हो जाए और वो फिर सिंगल वही मुझे अलाउ करे। मैंने जस्ट इतना कहा मे आई स्टेप इन। तो जो हेड थे कमेटी के वो थे अल्लाह बख्श साहब, उन्होंने कहा यस यू कैन। मैं गया अंदर जाके चेयर के पास खड़ा हो गया। तो अल्लाह बख्श साहब ने मुझे कहा हैव अ सीट। मैंने कहा थैंक यू। मैं बैठ गया सीट पे। तो सबसे पहले अल्लाह बख्श साहब ने मुझसे क्वेश्चन किया व्हाट आर यू डूइंग नाउ डेज़। तो मैंने भी इंग्लिश में इसका आंसर किया, यानी कि जो मैं करता हूँ मैंने सच बताया कि मैं तो एक तो इस इंटरव्यू की मैंने तैयारी की है, साथ में मैंने पीपीएससी के 1 पेपर एमसीक्यूज़ की तैयारी की है, घर के काम वगैरह किए हैं, एग्रीकल्चर लैंड हमारी वो उसका काम वगैरह करता हूँ जब फ्री टाइम मिलता है। ठीक है, इन सब कामों के अलावा तो मैं कभी कभार बुक रीडिंग भी करता हूँ, न्यूज़ रेगुलरली सुनता हूँ। कहता ओके ओके फ़ाइन। कहते हैं जी आप मोहम्मद ज़ैद है। मैंने कहा जी सर। कहते हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंपेनियन थे ज़ैद। मैंने कहा जी सर। उनका बेटा था उसामा। मैंने कहा जी सर बिल्कुल। कहते हैं यानी कि उसामा बिन ज़ैद एक सहाबी का नाम है। मैंने कहा जी सर। कहते जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कमांडर के तौर में नॉमिनेट किया, उनकी एज कितनी थी मुझे नहीं था पता, मैंने कभी पढ़ा ही नहीं था, अगर पढ़ा भी हुआ तो माइंड में नहीं था। तो मैंने कह दिया सॉरी सर। तो उसने जानबूझ के मुझे प्रेशराइज करने के लिए ज़रा र्यूड लहजे में बोला क्या तुम्हें इतने नहीं पता, तुम भी ज़्यादा हो उसामा बिन ज़ैद का, नहीं तुम्हें पता है कि उनकी एज कितनी थी। मैंने काम डाउन रहते हुए मैंने कहा जी सर नहीं पता मुझे। कहता है कि इस्लाम में इंटरेस्ट है। मैंने कहा जी सर इंटरेस्ट भी है और अच्छा भी लगता है, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ा, क्योंकि अगर मैं कह देता मैंने पढ़ा भी है तो वो फिर इन्फॉर्मेशन पूछते तो जो मुझे ना आती तो वो गलत होना था। इसलिए मैंने कह दिया सर इंटरेस्ट भी है, अच्छा भी लगता है, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा पढ़ा नहीं है। कहता अच्छा ठीक है। कहता कोई ऐसा टॉपिक बताओ जिस पे आपसे हम डिबेट कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैंने कहा सर मेरी केमिकल इंजीनियरिंग की डिग्री है, आप उसके बारे में पूछ लें। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मुझे अच्छी लगती है, आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का कोई क्वेश्चन पूछ लें, ठीक है मैं आपको आंसर करूँगा।
تو اس پہ تینوں کے تینوں ممبر چپ رہے، ٹھیک ہے، انہوں نے کوئی ہاں نام میں جواب نہیں دیا۔ اللہ بخش صاحب نے مجھے پاس کر دیا، ان کی جو رائٹ سائڈ پہ دوسرے میل ممبر بیٹھے ہوئے تھے، اب انہوں کا نام تو مجھے نہیں پتہ، ٹھیک ہے، لیکن وہ 50 کے اراؤنڈ بورڈ تھے۔ ان کا سب سے پہلا کویشچن یہ تھا کہ موب کسے کہتے ہیں۔ میں نے موب کا بتایا کہ موب یا تو اپنے رائٹس کے لیے اکٹھا ہوتا ہے جب ان کے رائٹس وائلیٹ ہو رہے ہوتے ہیں، یا پھر وہ انلیگل کام کروانے کے لیے اکٹھا ہوتا ہے۔ کہتا اچھا یہ بتاؤ کہ ریسنٹ ایک واقعہ ہوا ہے سیالکوٹ میں۔ میں نے کہا جی سر۔ کہتے اس کے وکٹم کا نام کیا ہے؟ میرے مائنڈ میں تب نہیں تھا آ رہا، حالانکہ میں نے پڑھا ضرور ہوا تھا، پریانتھا کمار جو اس کا نام تھا، ٹھیک ہے، لیکن تب میرے مائنڈ میں نہیں تھا آ رہا۔ میں نے کہہ دیا سوری سر، نام تو میرے مائنڈ سے اسکپ ہو گیا ہے، لیکن وہ سری لنکن مینیجر تھا ادھر انڈسٹری کے اندر۔ کہتا اچھا ٹھیک ہے۔ میں نے کہا سر اس پہ نا لوگوں نے توہین رسالت کا بلیم لگا کے اس کو مارا اور جلا دیا۔ کہتا وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن مجھے یہ بتاؤ وکٹم کا نام کیا تھا؟ میں نے کہا سوری سر مجھے وکٹم کا نام ابھی یاد نہیں ہے، اسکپ ہو گیا مائنڈ سے۔ کہتا اچھا۔ کہتا اس کیس کا فیصلہ بھی آ گیا؟ میں نے کہا جی سر آ گیا۔ کتنے لوگوں کو کیا کیا سزائیں ہوئی ہیں؟ میں نے کہا سر مجھے نمبر تو نہیں یاد کہ کتنے لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں۔ اب میرے مائنڈ میں وہ رینڈملی نمبر جو وہ موو کر رہے تھے، جیسے کہ 6-7 کو ڈیتھ کی ہوئی تھی اور 72 کے راؤنڈ بورڈ شاید لائف امپریزنمنٹ کی ہوئی، لیکن مجھے کنفرم نہیں تھا، اس لیے میں نے کہہ دیا سر مجھے نمبر ایگزیکٹ یاد نہیں ہے، لیکن چند ایک لوگوں کو سزائے موت ہوئی ہے، زیادہ تر کو لائف امپریزنمنٹ ہوئی ہے، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو شارٹ ٹرم امپریزنمنٹ کے ساتھ ساتھ فائن وغیرہ ہوئے ہیں۔ کہتا اچھا ٹھیک ہے۔ کہتا کہ مری کا تو نام سنا ہوگا جو پنڈی کے ساتھ ہے؟ میں نے کہا جی سر بالکل۔ کہتا جی ایک بالکل اسی طرح کا ایریا ہے ساؤتھ پنجاب میں، نام اس کا مری نہیں ہے لیکن گھومنے پھرنے کی ایسی ہی جگہ ہے۔ میرے مائنڈ میں نہیں تھا آ رہا، میں نے سوری بول دیا۔ کہتا کہ ساہیوال کا پرانا نام کیا ہے؟ میں نے بتا دیا کہ مونٹاگمری کہتے ہیں اسے۔ کہتا ہے فیصل آباد کا پرانا نام؟ میں نے کہا لائل پور ہے صاحب۔ کہتا کہ یسر مدینہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میں نے کہا سر امن کا شہر۔ کہتا وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، امن کا شہر ہے بالکل، صرف مدینہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میں نے کہا مدینہ کا مطلب سر میرے مائنڈ میں جو آ رہا ہے اگر آپ الاؤ کریں گیس کرنے کا۔ کہتے جی کریں۔ میں نے کہا سر شہر کو کہتے ہیں۔ کہتا جی ٹھیک ہے۔ کہتا جی کشف المحجوب کتاب ہے؟ میں نے کہا جی سر۔ یہ کس نے لکھی ہے؟ مجھے اگین یعنی کہ 50-50 ہو رہا تھا کہ یہ داتا گنج بخش نے لکھی ہے۔ میں نے پھر ان سے کہا سر اگر آپ الاؤ کریں تو میں وہ بتا دوں جو میرے مائنڈ میں ہے اس وقت۔ کہتے جی بتائیں۔ کہتے ہیں میں نے کہا سر داتا علی حجویری نے لکھی ہے۔ کہتا ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد اس نے مجھے جو فیمیل ممبر تھی، ٹھیک ہے، جو اللہ بخش کی لیفٹ سائڈ پہ بیٹھی ہوئی تھی، انہوں نے کویشچن کیا کہ لا آف کنزرویشن آف انرجی کیا ہے؟ میں نے ان کو بتایا کہ یہ لا آف کنزرویشن آف انرجی ہوتا ہے، پھر اس کے ساتھ اگزامپل بھی میں نے دی، ٹھیک ہے۔ لا آف کنزرویشن آف انرجی یہ ہوتا ہے کہ آپ انرجی کو نہ کریٹ کر سکتے ہیں اور نہ ختم کر سکتے ہیں، ہاں آپ اس کو ایک فارم سے دوسری فارم میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ میں نے پھر ان کو مثال دی کہ سر جو گلیشیئر پہ برف ہے یا جو وہ میلٹ ہو کے پانی بنتا ہے تو وہ جب ہائٹ سے نیچے گرتا ہے تو ہم ٹربائن یا ہائیڈرولک سسٹم لگا کے اس کی جو پوٹینشیل انرجی ہے اس کو کائنیٹک انرجی میں موو کرواتے ہیں، اور کائنیٹک انرجی کو پھر ہم الیکٹریسٹی میں کنورٹ کر دیتے ہیں۔ ہم نے کیا کچھ نہیں، صرف ایک فارم کو دوسری فارم کے اندر کنورٹ کیا، یہ ہے لا آف کنزرویشن آف انرجی۔ کہتا اچھا۔ کہتی کہ سب سے جو سٹرونگ بانڈ ہے وہ کون سا ہوتا ہے؟ میں نے کہا میڈم جو آئونک بانڈ ہوتا ہے نا وہ سب سے سٹرونگ ہوتا ہے، کیونکہ وہ آئنس کے درمیان ہوتا ہے، لیکن ساتھ میں نے مثال نہیں دی جو کہ مجھے دینی چاہیے تھی۔ میں ان کو NaCl کی دے دینی چاہیے تھی لیکن میرے مائنڈ میں تھی لیکن میں نے دی نہیں، بس میں نے بتا دیا کہ یہ سٹرونگیسٹ ہوتا ہے جو آئن کے درمیان ہوتا ہے۔ کہتی اچھا ٹھیک ہے۔ کہتی حضرت موسیٰ کو تو جانتے ہی ہوں گے آپ؟ میں نے کہا جی میڈم۔ کہتی وہ جس پہاڑ پہ جا کے اللہ کے ساتھ ہم کلام ہوتے تھے ان کا نام کیا ہے اس پہاڑ کا؟ میں نے کہا کوہ طور ہے۔ کہتی کہ حضرت موسیٰ کا معجزہ بتاؤ۔ میں نے ان کو بتایا کہ ان کا معجزہ تھا جو ان کا عصا تھا وہ ان کا معجزہ تھا، پھر ان کو ساتھ اگزامپل دی، وہ جب فرعون نے حواریوں کو اکٹھا کیا جادوگر وغیرہ کو، حضرت موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا تو وہ اژدہا بن کے کھا پی گیا ان چھوٹے سانپوں کو، یہ اگزامپل دی۔ کہتی ایک اور بھی ہے وہ بھی بتاؤ۔ میں نے تھوڑی دیر سوچا تو میرے مائنڈ میں نہیں تھا آ رہا، پھر اچانک میرے مائنڈ میں آیا کہ جب انہوں نے اپنے گھوڑے پانی میں دوڑائے تھے بحر الکاہل میں، تو بحر الکاہل نہیں سوری، وہ جسمی یعنی کہ دریا یا سمندر میں دوڑائے تھے، مجھے اب اس کا نام یاد نہیں، نہ ہی میں نے انٹرویو میں مینشن کیا ہے۔ میں نے کہا جب انہوں نے دریا میں اپنے گھوڑے دوڑائے تو دریا نے راستہ بنا دیا تھا جس طرح ایک بری راستہ ہوتا ہے، تو وہ گزر گئے تھے ان کے گھوڑے، لیکن جب فرعون کی فوجیں آئیں پانی میں تو پانی ان کو بہا کے لے گیا۔ کہتی یہ معجزہ نہیں ہے کوئی اور ہے۔ میں نے کہا میڈم اسے اس کا نہیں پتہ پھر۔
कहती लैंड ऑफ प्रॉफिट किस कंट्री को कहा जाता है? मैंने कहा मैडम फ़लस्तीन को कहा जाता है। कहती क्यों कहा जाता है? मैंने कहा कि सबसे ज़्यादा इधर आए हैं, लेकिन जो मेरे नज़दीक गलत आंसर है, अब मैं फील कर रहा हूँ कि गलत दिया है। सबसे ज़्यादा क्योंकि आए हैं बनी इसराइल में, ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा बरीड फ़लस्तीन में है। ये मुझे पता था और मेरे माइंड में तब चल भी रहा था 10 से 20% के बरीड भी इधर ही हैं, ये भी बोल देना चाहिए। लेकिन फिर पता नहीं मैंने क्यों नहीं बोला, मैंने बस इतना बताया कि ज़्यादातर इधर आए हैं। कहती अच्छा। तो इसके अलावा फिर उन्होंने पूछा कि जो ये है यसरब, यसरब किस मुल्क का पुराना नाम, ये किस शहर का पुराना नाम है? मैंने उनको बताया कि मदीना को यसरब कहते हैं। कहती अच्छा ठीक है। कहती कि कुछ अम्बिया कराम ऐसे थे जो एट अ टाइम दो दो तीन तीन थे एक ही वक्त के अंदर, उनके नाम बताओ। मैंने एक तो हज़रत विदाउट सोचे समझे हज़रत मूसा और हज़रत हारून का बता दिया क्योंकि दोनों भाई थे। इसके अलावा मुझे और अम्बिया कराम याद थे, लेकिन उनकी कपलिंग नहीं थी मेरे माइंड में आ रही कि कौन किसके साथ एट अ टाइम मौजूद है। जैसे मुझे पता था हज़रत इब्राहीम, इस्माइल, याकूब, यूसुफ वगैरह, ये मतलब ये लोग हैं जो एट अ टाइम थे, लेकिन इनमें से कौन कौन आपस में एट अ टाइम थे ये मुझे याद नहीं था आ रहा। मैंने सोचने की कोशिश की है, ठीक है, लेकिन मुझे तब याद नहीं आया। ठीक है, मैंने मैडम को बताया मैडम एक ये हैं और कुछ और भी हैं जो लेकिन फ़िल वक्त मेरे माइंड में नहीं है। कहती अच्छा ठीक है। फिर उन्होंने मुझे रेफ़र कर दिया अलाबक साहब की तरफ, फिर उन्होंने कुछ भी नहीं बोला। कहते थैंक यू सो मच बेटे बेटे, बेस्ट ऑफ लक, अल्लाह हाफिज़। मैंने कहा थैंक यू सो मच सर, अल्लाह हाफिज़। इतना हमारा इंटरव्यू हुआ, ये तकरीबन 8 से 10 मिनट का इंटरव्यू हमारा चला था। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।